अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वफ़ियत से होंगे और हमारे आने वाली हर नई वीडियो को दिलजमी के साथ देख भी रहे होंगे, मशक भी कर रहे होंगे, पुराने बात सीख भी रहे होंगे, सिखा भी रहे होंगे। तो हमने सबक नंबर 13 का पार्ट 1 पढ़ा था, उसके बाद आज हम पार्ट 2 में हैं और इसके सबक पढ़ने जा रहे हैं। तो हमने अज्जा तक पढ़ा था, अज्जा इज्जा उज्जा तक। तो आगे इसके बहुत अहम जो है 2-3 लाइनें आ गई हैं, इनको बड़े अच्छे अंदाज में याद करना है कि यहाँ पे एक जैसे अल्फाज लिखे हुए हैं, किसी पे हरकत है तो किसी कोई हरूफ मद्दा वाला है। तो इस तरह पढ़ना है, इसको बड़े अच्छे अंदाज में, बड़े आराम के साथ, सुकून के साथ इसकी मशक करनी है ताकि हमारे ये अल्फाज अच्छे अंदाज में दुरुस्त हो जाएं। आइए आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी रब्बी रब्बिही। तो देखा आपने 3 हरूफ एक जैसे ही हैं, तो लेकिन पहला है रब्बी, बा के नीचे हरकत है तो इसको खींच के नहीं पढ़ना बा में, रब्बी, और बा पे कलकला हरूफ कलकला है, मुशद्दद है तो जुमो भी करना है। इसी तरह आगे बा है, मुशद्दद है, हरूफ कलकला है और जुमो भी करना है। लेकिन बा के बाद हरूफ मद्दा भी है या मद्दा भी है तो इसको खींच के पढ़ना है, रब्बी। आगे हा खड़ा जेर है वाला है तो उसको खींच के पढ़ना है और बा के नीचे जेर है, इसको नहीं। एक जैसे लफ्ज़ हैं, एक दूसरे के साथ मुशाबा रखने वाले हैं, तो इसको अच्छे अंदाज में हमने याद करना है। रब्बी ही, रब्बी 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 ही, बार बार ये दोहरा लूँ ताकि आप जो हैं इसको अच्छे अंदाज में तीनों अल्फाज को याद कर लें। और आगे वाले भी तीनों अल्फाज इसी तरह बहुत अहमियत के हामिल हैं कि एक पे हरकत है और बाकी दोनों के नीचे बाकी दो जो हैं वो हरूफ मद्दा वाले हैं, एक अलिफ मद्दा, बाकी दूसरा तीसरा जो है वो या मद्दा वाला है। तो इसको और गुन्ना भी करना है, इस बात का भी ख्याल रखना क्योंकि नून मुशद्दद है। इन्ना इन्ना इन्नी मिन्ना मिन्नी सुम्मा वलम्मा हब्बा हब्बा। देखें एक जैसे अल्फाज हैं, बहुत अहमियत के हामिल हैं। और बाज़ का बच्चे इसको सबक पढ़ते हुए, जैसे हमने ये 2 लफ्ज़ पढ़े हैं मिन्ना मिन्नी, तो हरूफ मद्दा का खींच के पढ़ रहे थे हरूफ मद्दा को, और इसी तरह उनकी प्रैक्टिस हो रही थी। तो आगे सुम्मा, इसको मीम मुशद्दद है, उसकी एक अलिफ के मुताबिक जो है गुन्ना भी करना है और उसके बाद इसके ऊपर हरकत है तो हरकत को हरूफ मद्दा में बदल देते हैं, खींच देते हैं। कैसे? सुम्मा, क्योंकि एक आदत बदनी हुई है या पीछे से इन्ना इन्नी मिन्ना मिन्नी सुम्मा, तो इसी तरह इसको आखिर पे गलत पढ़ देते हैं। ये वाला लफ्ज़ जो है 4 हरूफ मद्दा के बाद लिखा हुआ है। पहले चारों हरूफ जो है हरूफ मद्दा वाले, तो उनके बाद लिखा हुआ है, और गुन्ना इसमें भी करना है, उनमें भी गुन्ना करना है, और हरूफ मद्दा खींच के पढ़ते जा रहे हैं। तो इस लफ्ज़ को अक्सर बच्चे बड़े सबक सुनाते हुए ये गलती कर देते हैं। ये गलती इसलिए आपको बताई जा रही है, हाईलाइट की जा रही है कि ये गलती आप जब प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो गलती ना करें। देखें, आप सिर्फ वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, अगर सामने हो कोई तो ही गलती आपको बताएगा। आपको तो नहीं पता चलेगा कि मैं कौन सी गलती कर रहा हूँ, मैं तो सही पढ़ रहा हूँ। तो इसलिए गलती बताई जा रही है कि आप इस गलती को अपने जहन में रख लें तो फिर अपनी गलती दुरुस्त करने में आप कामयाब हो जाएंगे। और एक और गलती है कि अगर सुम्मा को सही पढ़ दिया है, मीम शब्द में गुन्ना भी कर दिया है और हरकत को भी नहीं खींचा, सुम्मा, तो आगे जो लफ्ज़ आ रहा है इसको भी अलिफ मद्दा इसमें शामिल है, लेकिन इसको हरकत में बदल देते हैं कि इसका प्रैक्टिस हो गया, सुम्मा आगे पढ़ देते हैं वलम्मा, हालांकि वलम्मा दुरुस्त लफ्ज़ है।
ولما غلط لفظ ہے. اس بات پہ اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ حرکت کو اپنی جگہ پہ اور حروف مدہ کو اپنی، تین ہی تو چیزیں ہیں، حرکت اور حروف مدہ. اگر حرکت ہو تو بغیر کھینچے، حروف مدہ تو کھینچے، الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ. تو اس طرح خاص خیال رکھتے ہوئے اس بات کا کہ حرکت کو نہیں کھینچنا اور حروف مدہ کو کھینچ کے پڑھنا ہے. اگر حب بابا حبا، تو یہ بھی دونوں ایک دوسرے کے مشابہ الفاظ ہیں. تو اسی طرح ہی بعض اوقات بچے غلط ان کو بھی پڑھ دیتے ہیں. اگر وتینی، تو یہ والا لفظ پڑھ تو صحیح دیتے ہیں بچے وتینی، لیکن اس کے ہجے غلط کر دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ واو، الف، لام اور تا یہ اس طرح کے الفاظ کے، حالانکہ الف اور لام ان دونوں کے اوپر کوئی حرکت، کوئی جزم کچھ بھی نہیں ہے، حالانکہ ان کو نہیں پڑھنا تھا. کیسے اس کے ہجے کر دیتے ہیں؟ واو، واو، الف، لام، تا، زبر، وت. تو یہ ہجے غلط ہیں. اس کے ہجے اس طرح ہوں گے: واو، تا، زبر، وت، تا، یا، زیر تی، وت، تی، نون، زبر، نا، وت، تینا. تو اس طرح اس کے ہجے کرنے ہیں. الف اور لام جو بھی حرف ہو اور اس کے اوپر کوئی حرکت نہ ہو تو اس کے ہجے نہیں کرنے. ہجے کرتے وقت اس لفظ کو نہیں پڑھنا. ہاں الف ہو اور اس سے پہلے زبر ہو، اس کو ہم ہجے کریں گے، اور اس الف سے پہلے زبر ہو اور اس کے بعد والا حرف بھی متحرک ہو یا اس کے بھی کچھ نہ کچھ ہو. اگر اس کے بعد الف ہو، اس سے پہلے متحرک حرف ہو، زبر ہو، اور اس کے بعد والا حرف ساکن ہو، تو اس الف کو ہم نے چھوڑ دینا. یہاں جیسا کہ ہم نے الف اور لام پہلا متحرک ہے اور بعد میں تشدید ہے والا لفظ موجود ہے، اب ان دونوں کو ہم نے ہجے کرتے وقت نہیں پڑھنا. اسی طرح با، تا، زیر، بت، تا، قوف، زبر، تاکو، بت، تاکو، واو، کھڑا زبر، وا، بت، تاکو، وا. الف لام کے ہجے نہیں کرنے. اسی طرح آگے کیبو، حمزہ، تا، زبر، تا، الف، زبر، تا، قوف، زیر، کی، کی، با، پیش، بو، کیبو. اسی طرح آگے تجاجن، تو اس کے بھی ہجے بچے غلط کر دیتے ہیں. ہم نے پڑھا ہوا تھا کہ حروف قلقلہ مشدد ہوں تو جمعوں کے ساتھ، اور ہجے کرتے وقت ان میں قلقلہ کرنا ہے. جیسے فا، جیم، زبر، فج، جیم، الف، زبر، جا، فجا، جیم، دو، زبر، جن، فجاجن. اگر فی الحج شحا مسخرات صدق تصدى الدرجات من الدمع الذاكرين الرحمن نزل فسنيسره والشمس نقص والصالحين. جیسا کہ آپ سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ تشدید والا لفظ ہے، ہم نے اس کا قاعدہ پڑھا ہوا ہے کہ یہ 2 دفعہ پڑھا جائے گا اور ذرا رک کے پڑھا جائے گا. تو اسی طرح اگر آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تشدید والا لفظ جو ہے وہ بالکل درست ہو جائے گا. اگر فضلنا والضحى والطور والطير الطلاق والظاهر للظالمين سعرت يوفى حقت حق رقبك والذين مما أمة فأمه مسمى جنات. تو یہ والا لفظ جو ہے یہاں پہ کھڑی حرکات ہیں نون پہ، اور بچے کیسا پڑھ دیتے ہیں، گنہ تو پورا کر دیتے ہیں لیکن اس کو نہیں کھینچتے. جناتین
اس طرح پڑھ دینا، حالانکہ نون کے اوپر کھڑا زبر ہے، اس کو پھینک کے پڑھنا ہے، اور آخر پہ تا ہے اور اس پہ 2 زیر ہے، اس کو بھی آخر پہ جناتین۔ تو اسی طرح تمام الفاظ ہم نے پڑھنے ہیں، اور جو میم شدد ہے، نون مشدد ہے، اس میں غنہ کرنا ہے، حروف قلقلہ ہیں مشدد ہوں تو ان کو جمعوں کے ساتھ پڑھنا ہے، اور حروف قلقلہ جو ہیں یہ ہجے کرتے وقت مشدد ہوں تو ان میں قلقلہ بھی ظاہر کرنا ہے، اور نون شدد میم شدد میں بھی ہجے کرتے وقت بھی غنہ کرنا ہے۔ تو آج ہمارا پارٹ 2 انہی الفاظ کے ساتھ کمپلیٹ ہوتا ہے، تو لہٰذا اچھے انداز میں مشق کیجیے گا، بہت اہم سبق ہے۔ اگر ہم اس میں تھوڑی سی بھی کمی کریں گے، کوتاہی کریں گے، تو ہمارا ایک لفظ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا قرآن پاک پڑھتے ہوئے۔ تو اگر ایک لفظ ہم کم کر رہے ہیں قرآن پاک میں تو یہ بھی لحن جلی کی ایک قسم ہے۔ تو ہمیں اپنی دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجیے، تو انشاءاللہ الکریم ہم آپ کے لیے سبق نمبر 13 کا پارٹ 3 لے کے آئیں گے۔ والسلام۔